सूरह फातिहा में सबसे पहला मज़मून है अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, कि सब तारीफ़ें उस अल्लाह के लिए है जो जहानों का परवरदिगार है। तो तारीफ़ों के काबिल तो वाकई अल्लाह ही की ज़ात है और अल्लाह ही को तारीफ़ें सजती हैं। फिर फरमाया कि अल्लाह आपकी जो रुबूबियत है वो कैसी है, अर्रहमान अर्रहीम, अल्लाह आप रहमान भी हैं और रहीम भी हैं। ये दोनों नाम अल्लाह के हैं और रहमत की सिफत से बने हैं। दो नाम क्यों लिए भाई? इसलिए कि दो सिफात अलग अलग है। एक होता है किसी का अमीर होना, ये अलग सिफत है। एक होता है उसका दरिया दिल होना, खर्च करने का शौक होना, सिफत होना, ये अलग सिफत है। बाद लोग अमीर बड़े होते हैं मगर कंजूस मक्खी चूस होते हैं, और बाद लोग होते पल्ले कुछ नहीं दरिया दिल होते हैं। उनकी दरिया दिली का क्या फ़ायदा भाई? जब पल्ले ही कुछ नहीं तो दरिया दिली क्या दिखाएगी? मज़ा तो यह है कि जेब भी भरी हुई हो और दरिया दिली की सिफत भी हो, दोनों सिफतें इकट्ठी हों। तो अर्रहमान अर्रहीम ये दो लोग बता रहे हैं, ए अल्लाह आपकी रहमत के ख़जाने भी बेइंतहा है और आपकी रहमत तकसीम भी बेइंतहा हो रही है, कोई हद ही नहीं उसकी। फिर आगे कहा मालिक यौमिद्दीन, अल्लाह आप क़यामत के दिन के मालिक हैं। एक अल्लाह ताला क़यामत के दिन के मुनसिफ हैं, वो भी बात ठीक है, मगर जो जज होता है ना वो किसी मुल्ज़िम की फेवर नहीं कर सकता। कहता है जी मैं क्या करूं, कानून की रुकावट है, मैं इसके साथ नरमी नहीं कर सकता, मैं कानून का पाबंद हूं। तो जज जो है वो कानून का पाबंद होता है, उसके हाथ बंधे हुए होते हैं, मगर जो मालिक होता है उसको कोई रुकावट नहीं होती। वो जिसको चाहे बख्श दे और जिसको चाहे जुर्म के बावजूद छोड़ दे। वो मालिक है, उसको इख्तियार हासिल होता है। तो अल्लाह आप क़यामत के दिन के मालिक हैं, जिसको चाहेंगे आप क़यामत के दिन माफ़ कर देंगे और उसके सारे गुनाहों को बिला किसी वजह के चाहेंगे माफ़ फरमा देंगे। ये बहुत बड़ा मज़मून है जो बंदा अपने मालिक को कह रहा होता है। तो देखिए अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमान अर्रहीम मालिकी यौमिद्दीन। फिर आगे पढ़ा इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, अल्लाह आप ही की इबादत करते हैं और आप ही से मदद मांगते हैं। ये जो है ना अल्लाह ही की इबादत करना, इसी का नाम तौहीद है। और अल्लाह ताला इस पर कोई कंप्रोमाइज़ नहीं करते। फरमाते हैं मैं हर गुनाह माफ़ कर दूंगा, शिर्क को माफ़ नहीं करूंगा। इसलिए कहा कि आप ही की इबादत करते हैं और आप ही से मदद मांगते हैं। तौहीद की अहमियत को समझना हो तो मर्दों को बात जल्दी समझ में आएगी। अगर कोई बीवी किसी खामिद को आकर कहे कि मैं आपकी भी बीवी हूं, तो मुतमईन हो जाएगा मर्द, खुश हो जाएगा? कभी भी नहीं खुश होगा। कहेगा नहीं, तुम ये कहो मैं आप ही की बीवी हूं। ये नुक्ता मुझे नहीं चाहिए। जैसे मर्द को नुक्ता नहीं चाहिए, अल्लाह भी फरमाते हैं मेरे बंदों मुझे नुक्ता नहीं चाहिए। तुम ये मत कहो कि आपकी भी इबादत करता हूं, नहीं, तुम ये कहो आप ही की इबादत करता हूं और आप ही से मदद मांगता हूं। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, जब इबादत आप की करते हैं तो मदद भी आपसे मांगते हैं। अब ये फातिहा के अल्फाज अल्लाह ताला से हम कलामी है। हदीस पाक में आता है बंदा जब अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन पढ़ता है, अल्लाह फरमाते हैं हमदनी अब्दी, मेरे बंदे ने मेरी हम्द बयान की। फिर बंदा अर्रहमान अर्रहीम पढ़ता है, अल्लाह फरमाते हैं मेरे बंदे ने मेरी सना बयान की। एक फिक्रा बंदा पढ़ रहा होता है, उसका जवाब अल्लाह दे रहे होते हैं।
جیسے ٹیلی فون پہ گفتگو ہو رہی ہوتی ہے نا محب اور محبوب کی کہ السلام علیکم، تو جواب آتا ہے وعلیکم السلام، کیا حال ہے، ٹھیک ہے، آپس میں گفتگو ہوتی ہے۔ نماز بالکل اسی طرح ہے، مومن سورہ فاتحہ پڑھ رہا ہوتا ہے اور اللہ تعالیٰ اس کا جواب دے رہے ہوتے ہیں، اور یہ جواب چلتا رہتا ہے حتیٰ کہ بندہ اللہ سے اس کی مدد مانگتا ہے، اے اللہ آپ ہی کی عبادت کرتا ہوں، آپ ہی سے مدد مانگتا ہوں، تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میرے بندے تو نے مجھ سے مدد مانگی، میں اب تیرے ہر کام میں تیری مدد کروں گا۔ اب سب سے بڑی مدد کون سی ہے؟ اہدنا الصراط المستقیم، اللہ ہمیں سیدھے راستے کی رہنمائی فرما دیجیے۔ تو اللہ نے آگے بتا دیا کہ سیدھا راستہ کون سا ہے، صراط الذین انعمت علیہم، ان لوگوں کا راستہ جن پر اللہ آپ نے انعام فرمایا، اور ان لوگوں کے راستے پہ نہ چلانا جو گمراہ ہوئے جن پر تیرا غضب ہوا۔ اب دیکھیں بڑا آسان طریقہ تھا، بندے نے کہا اہدنا الصراط المستقیم، اللہ فرما دیتے صراط القرآن والحدیث، قرآن اور حدیث کے راستے پر چلو۔ اللہ نے فرمایا نہیں، صراط الذین انعمت علیہم، ان لوگوں کے راستے پر چلو جن پر اللہ کا انعام ہوا، یعنی اللہ ہمیں تقلید کا حکم دے رہے ہیں۔ اللہ فرماتے ہیں کہ میرے بندو تم اگر قرآن اور حدیث کو پڑھ کے سمجھنے لگتے تو تم پلو ہو بہت معنی غلط لے لیتے اور گمراہ ہو جاتے۔ آسان طریقہ یہ ہے کہ جو میرے بندے جن پر میرا انعام ہوا، جن سے میں خوش ہو گیا، جنہوں نے ایسی زندگی گزاری کہ مجھے راضی کر دیا، تم ان کے نقش قدم پہ پیچھے پیچھے چلتے جاؤ، تم بھی اسی راستے پر پہنچو گے جہاں وہ پہنچے تھے۔ صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین۔ اب 4 گروہ ہیں جن سے اللہ راضی ہوا، نبیین والصدیقین والشہداء والصالحین، ان کے زندگیوں سے اللہ راضی ہوا اور ان کی اقتداء ہمیں کرنی چاہیے، انبیاء، صدیقین، شہداء اور صالحین۔ اور 4 کے راستے پہ ہمیں نہیں چلنا چاہیے، یہود، ہنود اور مشرکین اور ملحدین، یہ سزا یافتہ لوگ ہیں۔ یہود کے اوپر اللہ نے عذاب بھیجا تھا، شکلوں کو مسخ کر دیا تھا، اور باقی لوگ جو ہیں بھٹکے ہوئے لوگ ہیں، عیسائی بھی بھٹکے ہوئے ہیں، ان کے راستے پہ نہیں چلنا۔ تو 4 کے راستے پہ نہیں چلنا اور 4 کے راستے پر چلنا ہے، یہ سورہ فاتحہ۔ تو یہ بتائیے کتنا مزے کا مضمون ہے۔ اللہ نے اس کو کہا کہ ہر نماز کی رکعت میں تم اس کو پڑھو اور مجھ سے مانگو اور میں تمہیں دوں گا۔ اس لیے فاتحہ ہر نماز کی رکعت میں پڑھنا ضروری ہے۔ فرق اتنا ہے کہ کبھی اکیلا بندہ پڑھ رہا ہوتا ہے تو خود پڑھتا ہے، اور جماعت کی شکل میں پڑھ رہا ہوتا ہے تو اس کی طرف سے امام پڑھ دیتا ہے، مگر پڑھنی ضروری ہے۔ پھر آگے غور کیجئے کہ ادب کی 4 صورتیں ہیں۔ آپ کسی کو دیکھیں کھڑے ہو جائیں، یہ بھی ادب ہے۔ کوئی آپ کے سامنے آئے اور آپ اس کے سامنے ذرا جھک کے اس کو سلام کریں، اس کو رکوع کہتے ہیں۔ آپ کسی کے قدموں پہ ہی پڑ جائیں، یہ بھی کسی کے احترام کی ایک صورت ہے۔ یا آپ کسی کے سامنے اتحیات میں آرام سے بیٹھ جائیں مؤدب ہو کر۔ اللہ نے نماز میں یہ 4 ادب کی صورتوں کو اکٹھا فرما دیا۔ ہم قیام میں اللہ کے سامنے ہاتھ باندھ کے ادب سے کھڑے ہوتے ہیں، پھر رکوع میں چلے جاتے ہیں، پھر سجدے میں چلے جاتے ہیں، پھر اتحیات میں بیٹھ جاتے ہیں۔ اچھا، نماز شروع کرتے ہوئے بھی اللہ اکبر کے لفظ سے نماز شروع کی گئی تھی کہ اللہ آپ بہت بڑے ہیں۔ پھر جب ہم نے فاتحہ پڑھی، اللہ کے سامنے ادب سے کھڑے ہو گئے، تو اللہ نے فرمایا
اب تم تیرا دھڑکنوں میں سنوں میں نام تیرا دھڑکنوں میں مزہ آ جائے مولا دل بدل دے ہواؤں حرص والا دل بدل